अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। पहले मैंने वीडियो आपकी घर से बनाई थी और अब मैं ऑफिस आ गया हूँ। यहाँ पे क्लाइंट से टाइम तय हुआ था, वो उनसे बातें की हैं और अब मैं आपके लिए फ्रेश वीडियो ला रहा हूँ बड़ी अच्छी खबरों के साथ। पहले थोड़ी सी गवर्नर की बात कर लें। गवर्नर के हवाले से मैंने ये बात की थी कि यार अपना कहना जी मंजा देओ ना देओ लेकिन जोड़े ठीक कर लो। मैंने कहा था कि सिंध में पीपल्स पार्टी का गवर्नर लगे और पंजाब में मुस्लिम लीग नून का लगे, ठीक है, ताकि हिसाब बराबर है ना, संतुलन रहे, बैलेंस रहे, सारा कुछ रहे। लेकिन ये क्या कर रहे हैं, सिंध में नून लीग का गवर्नर लगा रहे हैं और पंजाब में पीपल्स पार्टी का, ताकि इट खड़का रहे, पंजा आजमाई रहे। इट खड़का होता है ना, कोई मर्जी का बिल हो, एक दूसरे को तंग करने के लिए। इसमें कोई हर्ज तो नहीं है ना कि सिंध में पीपल्स पार्टी का गवर्नर हो और पंजाब में नून लीग का, जो मरीम नवाज के साथ इजीली काम करे, और सिंध में मुराद अली शाह के साथ ये एक सीधी बात है ना। लेकिन नहीं सर जी, सीधी बात तो हमने करनी ही नहीं। ਉਹਦੇ असम कसम चुकी हुई है कि ਅਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਤੇ नहीं ਚੱਲਣ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ। रोड़े अटकाने ही अटकाने ने। कितनी आम सी बात है, कितनी वीडियो हम बना चुके हैं कि जनाब अपने मंजे बिस्तरे ठीक कर लो और ये हिसाब करो। तो अभी जनाब ताज़ा खबर जो आपको बता रहे हैं, पंजाब में गवर्नर किसको लगाया जा रहा है। जी हाँ, 4-5 नाम आए थे, आपको पता है। नदीम अफजल चंद का बड़ा नाम आ गया था, लोगों ने कहा वाह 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 वाह। मैं कहा ताज़ा लोटा है, पहले पीटीआई च गया है, उस तो बाद इधर आया है। वो एक शेर है ना कि पहले उधरों सी फिर इधरों हूँ फिर उधरों। तो नदीम अफजल चंद का ये हुआ, तो इसका नाम निकल गया है, शुक्र है। उसके बाद कमर जमान कायरा का नाम आया, अच्छा नाम था, इसको हमने अप्रिशिएट किया कि चले यार एक डिसेंट आदमी है, वो हमेशा बेहतरीन बात करते हैं। ये नदीम अफजल चंद का और इसका मुकाबला करें ना, तो कमर जमान कायरा एक बेहतरीन इंसान है जो साथ ले के चल सकता है। तो उसका नाम भी लेकिन ड्रॉप हो गया, नदीम अफजल चंद का भी ड्रॉप हो गया। और कल एक हेडलाइन लगी थी, मखदूम, वो जो जनूबी पंजाब के हैं मखदूम वज़ीर, उनका नाम, मखदूम साहब का, तो उनका नाम बड़ा काफ़ी हद तक कन्फर्म हो रहा था, वो भी ड्रॉप हो गया है। हुण ताज़ा खबर आई है तो सरदार सलीम हैदर साडा भाई है। पंजाब से अटक के ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले, फतेह जंग अटक से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स सरदार सलीम का नाम जनाब लिया जा रहा है और वो तकरीबन फाइनल हो गया, ठीक है, ये होगा। और केपीके के लिए भी बड़े नाम आ रहे थे, लेकिन हम आपको उनका फाइनल नाम बता देते हैं जनाब। फैसल करीम कुंडी, जो पहले डिप्टी स्पीकर भी रहे हैं, अब उनका नाम फाइनल हो गया है और ये 2 गवर्नर होंगे पीपल्स पार्टी के, ठीक है। पीपल्स पार्टी ने तो पहले दिन ही कहा है, जरदारी ने, मेरे 2 गवर्नर तो दो ना, तो बाकी गाल करने फिर आईनी ओहदा थे। तो गवर्नर ये तो उन्होंने जैसे खाने में सलाद नहीं मुफ्त मिल जाता, ए 2 गवर्नरियां तो जरदारी ने मुफ्त लिया ने। मुज़ाकरात करने से पहले उन्होंने कहा जी बस पहले मैनू पंजाब दा ते केपीके दा मेरा गवर्नर दियो, उस तो बाद मुज़ाकरात करने। हाय जरदारी, तेरी क्या चाल है। वैसे बड़ी ज़बरदस्त चाल होती है सियासी ना, जिसको सब लोग मानते हैं। तो ये गवर्नर उन्होंने ले लिए और अक्सरियत थी नून लीग की। 4 गवर्नर हैं, 2 पीपल्स पार्टी के, 2 नून लीग के। तो नून लीग को फंसा दिया। एमक्यूएम कह रही थी जी सिंध का हमें गवर्नर दो, तो जरदारी ने कहा जी मैनू नहीं पता, मैनू तो पहले अपने दो ना, तुसी अपने कोटे जो जिन्नू मर्जी देना दो। हाय सुभान अल्लाह, एक और खूबसूरत चाल। अब गवर्नरों के मसले क्यों नहीं हल हो रहे, क्योंकि नून लीग फंसी हुई है। मौलाना फजल रहमान साहब, लोग तो कहते हैं ना जी आप कह रहे हैं मौलाना साहब एक गवर्नर पे बिक जाएंगे। ओ भाई, बिकने वाली बात नहीं है। और किस लिए सियासत होती है, बिकने वाली बात है। मौलाना साहब को गवर्नर चाहिए, पहले नहीं मौलाना साहब का गवर्नर लगा हुआ ये गुलाम अली,
KPK کا گورنر کون ہے؟ مولانا تو پارٹیاں اپنے گورنر اپنے سپیکر سارے بناتی ہیں نا، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو زرداری صاحب نے چال چلی کہ آئینی عہدے، انہوں نے کہا جی بعد گل کرنے ہاں، پہلے مینو میرے 2 گورنر تک کڈو نا تو بعد میں جناب چیئرمین سینٹ بھی لے لیا، ڈپٹی سپیکر قومی اسمبلی کا بھی لے لیا، آئین پاکستان صدر بھی لے لیا، سارے عہدے آئینی لے لیے جڑے 5 سال واسطے ہوندے نے، چاہے حکومت 5 دن بھی نہ رہے، گورنر نے، صدر نے، سپیکر نے 5 سال پورے کرنے ہیں۔ کیسی چال ہے؟ ہاں جی پیاری چال ہے، واقعی صحیح چال ہے اپنی پارٹی کے حوالے سے۔ تو اب یہ گورنر 2 تو اس کے ہو گئے نا، ہن نون لیگ پھنسی ہوئی ہے، MQM کہندی ہے مینو گورنر دیو، مولانا فضل الرحمان صاحب کہندے نے مینو گورنر دیو۔ اب قربانی دینی ہے تو نون لیگ نے دینی ہے، جن کی اکثریت ہے، 120 پارٹیاں ہیں قومی اسمبلی میں سیٹیں، نون لیگ کی 120، اور دوسرے جناب 80 کے قریب ہیں یہ سنی تحریک والے، اور 70 کے قریب ہیں پیپلز پارٹی والے، تو 120 اور 70 ڈبل فرق ہے نا، لیکن گورنریاں آدھیاں ہوئی ہیں، یہ زرداری کا سیاسی چال کی وجہ سے آدھی۔ اب نون لیگ والے پھنسے ہوئے ہیں، اگر وہ گورنر لگاتے ہیں سندھ میں اپنا، بشیر میمن یا اپنا لگاتے ہیں کوئی، تو جناب MQM تھوڑی سی ناراض ہوتی ہے، اور وہ ناراض ہوتی ہے نون لیگ سے، پیپلز پارٹی سے نہیں، نون لیگ سے، ٹھیک ہے؟ اور اگر یہ نون لیگ گورنر بناتی ہے بلوچستان میں اپنا، ٹھیک، تو اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب ناراض ہوتے ہیں کہ تسی سانو گورنر ہی نہیں دی۔ زرداری نے اپنا حساب پورا کر لیا ہے، ٹھیک۔ اب آ گیا ہے جی دوسری بات کی طرف۔ سر جی یہ کی ہے آرمی چیف کیا ہے؟ میں تو حیران ہوں، جیڑا اٹھدا ہے آرمی چیف نو گالاں کڈ رہے ہے، انہوں کوئی پوچھن والا ہی نہیں۔ جو گلی میں وہ ایک عزیزی کا بڑا مشہور ہوا تھا، کہنا جی ایک بندے نو نوکری تے رکھنا سی، عزیزی یہ جو ڈراموں میں کام کرتا ہے، ہنساتا ہے لوگوں کو، کہنا ہے کہ ایک بندے نو نے کہا کہ انٹرویو کرو جی، اینو جاب دینی ہے، کوئی انٹرویو کرو۔ عزیزی کہتا ہے بھائی انٹرویو لیتا ہے اس کا کہ تو سگریٹ پینا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں میں تے نہیں پیتا۔ کہتا ہے کٹوئے دے نمبر، جدو میں سگریٹ پینی ہوئے گی تو میں کدے کول منگاں گا، کٹوئے دے نمبر تو پھر اسے کہتا ہے دوسرا سوال، تو یہ دس کہ تو اسمبلی توڑ سکنا ہے؟ انہوں نے کہا توبہ توبہ توبہ، غیر آئینی کام میں نہیں کرتا۔ کہتے کٹوئے دے نمبر، ہر ایرا غیرہ اسمبلی توڑ رہے ہیں، تو اسمبلی بھی نہیں توڑ سکتا تو وہ لوگوں کو ہنسا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان کی یہی صورتحال ہے کہ جناب ہر بندہ اٹھتا ہے، اور عاصم منیر کو گالیاں۔ کل عاصم منیر نے صبح یہ پیغام دیا ہے کہ جناب ہر کوئی اپنے دائرے میں رہے، اور ہم بھی اپنے دائرے میں رہیں گے، ہمیں اپنے دائروں کا پتہ ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان کے بھائی نے تو کمال کیا ہی کی ہے نا، عطا الرحمان نے، جس نے کہا ہے کہ ہم چھاونیوں کو آگ، فوجی چھاونیوں کو آگ لگانے آ رہا ہوں، وہ تو کوئی ایکشن ہی نہیں۔ پھر مولانا صاحب نے کیا کہا ہے تقریر میں؟ مولانا صاحب نے کہا جی ہمیں اپنے دائرہ اختیار کا پتہ ہے، لیکن تم اپنی حد کراس کر چکے ہو، اور اسمبلیوں میں ہم نہیں بیٹھے، تم بیٹھے ہو۔ سیدھا نام لے کے جناب، میرا خیال ہے، میں آپ سیدھی سی بات بتا دوں، یہ 9 مئی کا واقعہ بھی ہوا ہے، اب یہ مولانا صاحب کی ہوا ہے، عطا الرحمان جو انہوں نے بھی بیان دے دی ہے۔ ہمارے آرمی چیف میں کوئی کمزوری ہے تو یہ باتیں ہو رہی ہیں نا، ورنہ 9 مئی والے اب تک بیٹھے ہوتے آرام سے، تبصرے کر رہے ہیں 9 مئی والے ساڑھے بندے نو رہا کرو، اور یہ 9 مئی ہم نے نہیں کیا، فلانے نے کیا، آرمی نے خود کی ہے۔ بتائیں جی، آپ بتائیں۔ تو یہ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر ایرا غیرہ جو ہے اٹھتا ہے اور عاصم منیر کو گالیاں دے رہا ہے، اور وہ آگے سے کوئی ایکشن نہیں لے رہے۔ اتنی کمزور کبھی بھی آرمی چیف نہیں آیا، میں یہ کہہ رہا ہوں، حافظ صاحب آپ کو ڈائریکٹ کہہ رہا ہوں کہ آپ ایکشن لیں۔ 9 مئی والوں کو پورا سال ہونے والا ہے، 9 تاریخ کو، ایک بندے نو سزا حالے نہیں ہوئی ہے، چڑی جتنی سزا نہیں ہوئی حالے کسی نو، تے پھر
फिर हिम्मत तो लोगों को मिलती है ना। 9 मई वाले दंदना रहे हैं, फिर रहे हैं। फवाद चौधरी कहता है जी मैं अब फलानी पार्टी में दोबारा पीटीआई में जा रहा हूँ, वो दूसरे आ रहे हैं, इमरान इस्माइल कह रहे हैं, जो दाएं बाएं हुए थे वो सारे फिर इकट्ठे हो रहे हैं। तो जनाब आली कोई एक्शन लें, कानूनी एक्शन लें, हद में रह के एक्शन लें कोई एक्शन हद में रह के। ये जनाब 2 बातें थी जो मैंने आपके साथ गोशगुजार करनी थी। फिर अगली वीडियो तक जनाब आली साड़ा इंतज़ार करो, असी तुहाडे नाल गलबात करने आ। मौसम बहुत अच्छा है, बाहर जाके चाय पीते हैं, चाय का टाइम हो गया है, टी टाइम है ये, टी टाइम। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।